जिन्हां ते कमली वाले दा रंग चढ़िया बिलाल कोलिया ते नहीं नठिया नबी कलाल कोलिया ते लेटिया नहीं लथा सदीक डंग खाते नहीं लता हुसैन करबला दी तपदी रेत ते लेटिया सैयद नमाज नहीं छड़ी हुसैन दी भैन ज़ैनब फातिमा दी धी हैदर करार दी बचड़ी नबियां दे सरदार दी दोतरी ने अब्बास दे बाजू कट दे वेखे और मुहम्मद तड़पदा वेखे अली अकबर तड़पदा वेखे खैमे उजड़दे वेखे सरे हुसैन ने दे चढ़दा वेखे सैयद दी धी ने पर्दा नहीं छड़िया जिंदाबाद जिंदाबाद भाई हुसैन पाक दा नाम आया उच्ची कहो जिंदाबाद फिर बोलो जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद मैं पुकारू जिंदाबाद तुम पुकारो जिंदाबाद कल पुकार जिंदाबाद आज पुकार जिंदाबाद शाम पुकार जिंदाबाद बार पुकार जिंदाबाद बहर पुकार जिंदाबाद कुरान पुकार जिंदाबाद हदीस पुकार जिंदाबाद नबी पुकार जिंदाबाद वली पुकार जिंदाबाद सहाबा पुकार जिंदाबाद फलक पुकार जिंदाबाद अर्श पुकार जिंदाबाद कुरान पुकार जिंदाबाद हदीस पुकार जिंदाबाद आज खैरत उठा के तलम्बे में हाथ खड़े करके बोलो यजीद था हुसैन है यजीद हुसैन को मिटा के खुद मिट गया हुसैन का नाम आज भी हाथ खड़े करके हुसैन जिंदाबाद और ऊंची बोले हुसैन जरा मां के दूध की ताकत से हुसैन जिंदाबाद हुसैन जिंदाबाद मैं पुकारो जिंदाबाद तुम पुकारो जिंदाबाद मैं पुकारो जिंदाबाद तुम पुकारो जिंदाबाद मेरे जितने चन मक्खन मलाई आए सबको कहता हूं एक दफा आखिरी बार मेरे कहने से जन्नत के सरदार के दिल में जगह बनाने के लिए मुस्तफा के दिल में जगह बनाने के लिए जरा मां के दूध का जोर लगा दो और हाथ खड़े करके कह दो हुसैन जिंदाबाद हुसैन हुसैन जिंदाबाद एवें ते नहीं आओ मैं अपने अहले तिशी भाइयों से भी एक अपील करूंगा जब मौला हुसैन का नाम बैनर पे लिखा करो ना तो 2 इंच ज्यादा मुस्तफा का नाम बड़ा लिखा करो हुसैन जितना भी बड़ा है मगर है मुस्तफा के बाद है अपनी इमाम बारगाह में सभी अपने जो इश्तिहार छुपाने जाते हैं उनको नसीहत किया करो कि सड़क पे बैनर लगना है हुसैन इब्न अली का और हुसैन के नाने का नाम उनसे बड़ा लिखना है दुनिया को पता चले हुसैन जितना भी बड़ा है नाने से बड़ा नहीं है मैंने देखा नुक्कड़ में नबी पाक का नाम लिखा होता है और एक नुक्कड़ में हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम का नाम लिखा होता है हजरत फातिमा तुजारा का नाम दायरे में और बीच में बड़ा हुसैन का नाम लिखा है हुसैन को बड़ा दिखाने वाले भी तो ये बड़े ही हैं तो खुदारा जो सहाबा के नाम लिखते हैं बैनरों पे बड़े इनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है कि एक नुक्कड़ पे पहले मुस्तफा का नाम बड़ा लिखा करो फिर आगे सहाबा के नाम बड़े लिखा करो भाई की मोहम्मद से वफा तूने ये मैंने इसलिए हाईलाइट किया है कि ये बड़े बैठे हैं और तमाम मसाजिद के लोग बैठे हैं अपनी इस्लाह किया करें हजूर से बढ़ के कोई नहीं है हजूर नबियों के सरदार हैं रसूलों के सरदार हैं या साहिब अल जमाल व या सैयद अल बशर मिन मजहिकल मनीर लक़द नव्वरुल कमर ला युमकिनु सलाउ कमा काना हक़्क़ुहु बादत खुदाए बुजुर्ग हस्ती तू ही किस्साए मुख्तसर हजूर के नाम को छोटा मत करो मस्जिद में भी बैनर पे भी असम्बली में भी जहां भी लिखो ये पाकिस्तान की कौमी असम्बली क्यों बची आ रही है इनके दरवाजे से गुजरते ऊपर कलमा लिखा है ये पंजाब असम्बली क्यों बची आ रही है आई सलूट यू कहता हूँ चौधरी परवेज लाई साहब को वो जिधर भी हैं इस टाइम उनको अल्लाह को पता है किधर है मैं तो जनाब उनकी तारीफ इसलिए कर रहा हूँ कि उन्होंने हर जिले के एंट्री पे लिखा दिया माँ काना मुहम्मदुन अबा अहदिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन जिसका जिसको क्रेडिट जाता हो दिया करो ये मत सोचा करो कि ये किस हुक्मरान ने काम किया आई सलूट यू जुल्फकार अली भुट्टो साहब तुम खत्म नबूवत के कानून पे साइन कर गए नासिर मदनी 2025 में तुझे सलूट कर रहा है ये कंजूसी क्यों करते हो जिसका क्रेडिट दिया करो जिसका क्रेडिट दिया करो मुसलमान कंजूस नहीं होता बकील नहीं होता अब मैं तुम्हें ये बताऊं
کہ حسین کا ذکر 10 محرم تک یہ سارے اہل تشیع کرتے ہیں، تو بھائی کرنے دے، آپ بھی شروع کر لو۔ میں پولیس کو ایک جگہ پہ ملا تو مجھے کسی ڈی پی او صاحب نے کہا کہ مدنی صاحب آپ کے آنے کی وجہ سے رش بڑا ہوگا تو دوسری طرف امام بارگاہ ہے تو آپ ادھر جلسہ نہ کریں۔ میں کہا بھی امام بارگاہ والوں میں سام لواں گا، تو مینوں دس بھی میرا جلسہ کنے محرم نو؟ کہندا جی 9 محرم نو۔ تے کہندے جی انہاں دا بھی 9 محرم نو جناب جی جلسہ ہے۔ میں کہا مینوں لکھ کے دے کہ میں 10 محرم نو زندہ رہواں گا تو تو بھی زندہ رہیں گا تے میں اگلے سال جلسہ ایتھے کر لوں۔ کہندا اے تے لکھ کے نہیں دے سکدا۔ تے میں کہا بس پھر میں بھی 9 نو کرنا وے، جے میں حسین دے خلاف بولاں تے ساڈا انہاں نال ٹاکرا ہو جائے گا، تے جے او بھی حسین حسین کرن تے میں بھی حسین حسین کرن، تینوں پیڑ کا دی لو قسم آج تک کو جلسہ ہو رہا ہے۔ اور بھائی پولیس کو اعتراض نہیں ہے، مسئلہ مولویوں کا ہے بھی وہ کرتے حسین حسین تم بھی کرو، وہ علی علی کرتے تم بھی علی علی کرو۔ اوے مائی جان، یہ آل محمد کسی کی جگیر نہیں ہے، حسین رب کا ہے، حسین سب کا ہے۔ جب جنت اللہ کی ہے تو پھر حکومت کو بھی چاہیے یہ فرقہ پرست نہ بنا کرے کہ نہیں جی نہیں 10 محرم تک تمہیں اجازت نہیں دینی، سانو تسی 11 محرم تے رکھیا وا، سانو بھی 10 محرم تو پہلو سادے سانو پتہ لگدا اسی آل محمد دے چوکیدار۔ او خدا دا واسطہ انہاں چیزاں چوں نکلو۔ جب پاکستان میں امن ہے تو امن ہی رہنے دو، مل کے جلسہ کیو۔ یہ رانا برادران کڈے سلوٹ کے قابل ہے، انہوں نے تمام مکاتب فکر کو ایک سٹیج پہ بٹھا دیا اور تلمبے میں امن کے پھول ایسے کھلے، یہ درخت چمک رہے ہیں تلمبے میں، دیکھ لو دیکھ لو یار یہ کی کر دے رہے تھے، پتہ نہیں درخت اٹھ گئے تھے۔ اتحاد العلماء شامل ہے تو امن ہے، نہیں تو اتھے تو انہوں بیڑا گھر کو جانا سی۔ یہ سارے اتحاد العلماء جو بیٹھے ہیں یہ اسی نشانی ہے تو نکر پہ بیٹھے ہیں نا کہ اس تلمبے کا امن، یہی چراغ جلے گے بولے تو کیا ہوگی؟ روشنی ہو۔ یہ علماء کرام کا مجمع، ادھر سارے سیاسی سماجی لوگ۔ میں آپ سے کہنے لگا ہوں بینروں کا میں نے وعدہ لے لیا ہے، یہ تھوڑی سی چینجنگ آنی چاہیے اگلی دفعہ تلمبے میں، جب بینر لگے تو حضرت محمد مصطفیٰ کا نام بڑا ہو، پھر اس کے بعد سب کا چھوٹا نام لکھا ہو، تاکہ امت کو پتا چلے اس امت کا بڑا ایک ہے جس کو محمد مصطفیٰ کہتے ہیں۔ یہ ہے، اس نام کے نیچے آؤ، بولو کس نام کے نیچے آؤ؟ یوں تو سارے نبی محترم ہیں، میرے آقا کا منصب جدا ہے، ان کے رتبے کی حد کیا بیان، ان کے رتبے کی حد کیا بیان، ان کے رتبے کی حد کیا بیان، میرے آقا کا رتبہ جدا ہے، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، ایک اللہ ہی ان سے بڑا۔ یہ ہمارے بڑے ہیں، ادھر ہمارے بڑے، ان سے ہم نے پڑھا ہے، ایک اللہ ہی ان سے، سبھی بول دے ایک اللہ ہی ان سے۔ پھر کہنا چاہیے حسین کو بھی میں جانتا ہوں تو مصطفیٰ کی وجہ سے، اگر امام حسن کو بھی جانتا ہوں تو مصطفیٰ کی وجہ سے، اگر میں علی کو بھی جانتا ہوں تو مصطفیٰ کی وجہ سے۔ چاچے تو نبی کے اور بھی تھے، مگر میں ان چاچوں کو ہی جانتا ہوں جو چاچے نبی کو نبی جانتے ہیں۔ اگر میں تائے کو بھی مانتا ہوں تو جو نبی کو نبی مانے، اگر میں قزم کو بھی مانتا ہوں تو نبی کو نبی مانے، تو پھر مانتا ہوں جس کو بھی مانتا ہوں مصطفیٰ کی وجہ سے مانتا ہوں۔ اور یہ پوری تقریر کا نچوڑ، ایویں تے نہیں جاندا زمانہ حسین نو بڑیاں شاناں والا اے نانا حسین دا۔ اچھا یار تسا کہنا بڑیاں شانہ والا نانا حسین دا، ذرا آواز مجھے، بڑیاں شانہ والا اے نانا۔ چلو تھوڑا جا میں شاک کڈا، پڑھو سارے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان، اونچی پڑھو اونچی پڑھو، محمد عبدہ لا الہ الا اللہ
मुहम्मद रसूल अल्लाह। सारे कलमे वाले ते कलमे वाले का नाम आया तो तुम तो अपोजिशन भी नहीं जी, चुप करके बैठे। पढ़ो मिल के उच्ची कहना है, बड़िया शाना वाला ना। ओए हुजूर दी नात पढ़ो, बड़िया शाना वाला ना। ना ये मौलवियों की वजह से आवाम नहीं बोली। अगर नासिर मदनी की तरह मौलवी सबको बताते कि जब नबी का नाम आए तो सबसे ऊंचा लेना है, क्योंकि मोहम्मद को मान कई सब ऊंचे बने हैं। ये सिर्फ तरबियत का फर्क है। अब मैंने थोड़ी सी की है ना, दोबारा बोलूंगा, आवाज चेक करनी है कि असर हुआ है। बढ़िया शान वाला ना। नबी वाले बोले बाकी साढ़े परोने, बढ़िया शान वाला दा। कोई दी नहीं मुहम्मद दी दी वर्गी। कहो सुभान अल्लाह। ना जज्बा है बेनियाज रब्बा। आ तेरे बंदे इस वेले भी एक्टिव बैठे जेड़े अज इत्थे तेरे नबी दी मोहब्बत च बोले। अल्लाह क़यामत नूं मुहम्मद वाले मुहम्मद दे कदमां च जगह नसीब फरमाए। यार किन्ना तुहाडा जज्बा है। मैं बड़ा खुश हाँ कि तुसी इन्नी मोहब्बत ना बोलने वाले बंदे। मैं पुछदा पलक दे तारियां नूं, दुनिया सौ गई तुसी क्यों जाग दे जे। चमक चमक बनी जीनत आसमान दी जे, चाक चाक नजरां थल्ले के मार दे जे। मैनू पलक दे तारियां जवाब दिता, साडी पे जरा ना जांदी ए। वासी चले तलबे विच आ जाए, जितवास कुरान दी आमदी है। कुरान आंदा कुल्ला अस्वालुकुम अलैहि अजरन इल्लल मुअद्दत बिल कुर्बा। खाल के कायनात दा कुरान आंदा है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अनकुम रिजसा अहलल बैति व युतहिराकुम तत्हीरा। और जो हुसैन को ना माने उसको जबरदस्ती ना मनाया करो। जब अल्लाह कहता है मैंने नजस को दूर कर दिया है, तुम नजस को हुसैन के करीब कैसे ला सकते हो? आपस में ना लड़ा करो। जो हुसैन को मानता है उसको सलूट करो, जो नहीं मानता उसको कहो तेरी किस्मत में नहीं जन्नत, क्योंकि जेड़ी मंजिल तेरी है अगे ते हुसैन बैठा है। आज जिन्नियां सड़कां तलंबे च जांदियां, भाभीआं नूं पुछो जन्नत नूं, देवबंदियां नूं पुछो जन्नत नूं। मौलवी सामा शौकत तेरी मसीत दा मराब किधर है जी काबे नूं। ये किधर नूं जांदा है जन्नत नूं। और देवबंदियों ताड़ी मसीत दा रुख किधर नूं है जी काबे नूं। काबा किधर नूं जांदा है जी जन्नत नूं। और बरेलवियों ताड़ी मस्जिद दा मराब किधर नूं काबे नूं। ते किधर नूं जांदा रहा है जी काबे नूं। ते ओ किधर नूं जांदा काबे दा है जी जन्नत नूं। मैं कहा शियो तुसीं दसो है। और ताड़ी मां बारगाह दा रुख ते मस्जिद दा किधर नूं है जी काबे नूं। ते काबे दा रुख किधर नूं है जी अल्लाह नूं। ते अच्छा जी बिल्कुल उत्ते अल्लाह दा अर्श काबे दे उत्ते है जी, अल्लाह दा अर्श है उत्ते बिल्कुल, ते उत्ते फरिश्ते तवाफ कर रहे, थल्ले असीं कर रहे। अच्छा भी ताड़ी सिमत भी जन्नत नूं। अच्छा भी बरेलवियों ताड़ा, देवबंदियों ताड़ा, भाभीओ ताड़ा, सारियां दियां सड़कां जन्नत नूं जा रही हैं। ते चारे लान कान खोल के सुन लो हजरात, एक जरूरी ऐलान सुने। जिसने जन्नत के रास्ते को पकड़ा हुआ है उस रास्ते पे देख ले कि हुसैन की मोहब्बत साथ जा रही है, आगे हुसैन बैठा। बस ऐलान खत्म होया।